हमारा एमपी कैसा हो, थोड़ा जोर से बोलो यार, याकूबपुरी की आवाज है। हमारा एमपी कैसा हो, हमारा एमपी कैसा हो। ये सुनते के साथ ये दोनों भाइयों को लाल पीले बूढ़े हरे में मोशन आ जाए। अमजदुल्ला खां खड़े में आ जाते फिर निकल के बड़े बाजार में आके एक सरकारी की बिरयानी के होटल का हिस्सा, एक प्लेट में 3 खाना, लंबू बम्बू चंबू। नौजवान दोस्तों बुजुर्गों, जैसा कि आप उन्वान से वाकिफ हैं, याद ये डॉक्टर खान खान साहब मरहूम, आप लोग जानते हैं कि अमानुल्लाह खान साहब मरहूम के आप बड़े फर्जंद थे और तालीमी एतबार से आप एक डॉक्टर थे। आप भी भारतीय मिलत के दूसरे लड़कों की तरह आपने भी आवाम की खिदमत का आपने जज्बा था। आपने अपनी जिंदगी को आवाम की फलाह बहबूद के लिए वक्त किया और अल्लाह ने आपको बहुत जल्द इस दुनिया से दुनिया फानी में बुला लिया। लेकिन जब तक रहे आप बराबर जिद्दोजहद करते रहे। आप लोगों को ये बताता चलूं कि आज जो रिजर्वेशन की बात होती है कि कांग्रेस ने 4% रिजर्वेशन दिए, केसीआर ने धोखा दिया मुसलमानों को 12% रिजर्वेशन का। ये रिजर्वेशन की तहरीक सबसे पहले शुरू करने वाले मरहूम डॉक्टर खान खान साहब थे। एक मुनज़्ज़िम तरीके से मुसलमानों को रिजर्वेशन के लिए आपने एक मुहिम का आगाज किया और आपने अपनी जिद्दोजहद मुसलमानों के लिए करते रहे। बहरहाल जैसा आप जानते हैं कि अमानुल्लाह खान साहब मरहूम मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के एक सिपाही थे। जब जमात के अंदर जुल्म हुआ, जमात की तरफ से आवाम को कुछ नहीं मिलने लगा और सुल्तान सलाहुद्दीन अवैसी मरहूम अपने बच्चों को अपने इख्तियार की बागडोर देने की कोशिश शुरू की और बाबरी मस्जिद का मसला हुआ तो गाज़ी मिल्लत अलहाज मोहम्मद अमानुल्लाह खान साहब मरहूम ने बाबरी मस्जिद के ऊपर एहतजाज किया। नतीजन वो तमाम हालात आप लोगों को मालूम है कि किस तरीके से आपको जमात से अलहदा किया गया, आपने मस्जिद और तहरीक का क़याम अमल में लाया। अगर आज आप मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की तारीख को देखेंगे तो आपके सामने आएगा कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को बनाने वाले कोई और लोग थे। जिन्होंने मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की बुनियादों को डाला। अल्लामा कासिम रज़वी साहब, मौलाना रशीद कुरानी साहब, ऐसे ऐसे बुजुर्गों ने दारुस्सलाम को खरीदा। दारुस्सलाम के अंदर पोलो का ग्राउंड था, नवाब साहब की जोड़ी थी, घोड़े के ऊपर बैठ के पोलो खेला करते। उन लोगों ने उस जमाने में सोचा, जबकि निजाम की हुकूमत थी, उस वक्त के हमारे दानिश्वरों ने सोचा कि मुसलमानों को एक मर्कज़ सियासी की जरूरत है। उन्होंने दारुस्सलाम को खरीदा और दारुस्सलाम को एक मर्कज़ सियासी बनाया और ये नारा दिया कि मुसलमानों तुम एक प्लेटफॉर्म पे जमा हो जाओ कलमे की बुनियाद के ऊपर, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह। तुम्हारा कलमा एक, तुम्हारी कुरान एक और तुम्हारे नबी एक, तो फिर तुम आपस में क्यों दस्ते गिरेबां हो। उस जमाने में मुसलमानों के जो फिरके थे वो आपस के अंदर दस्तों गिरेबां थे। कायदे मिल्लत ने नारा दिया, मुसलमानों एक मरकज़ सियासी में जमा हो जाओ और दारुस्सलाम को खरीदा। दारुस्सलाम के अंदर आपने जो जमात को बनाया, खुद आपने कभी कोई ओहदा नहीं किया। निजाम की हुकूमत में निजाम ने कायदे मिल्लत नवाब बहादुर यार जंग रहमा को कहा कि आप हुकूमत की कमेटी में तशरीफ लाइए
قائد ملت نے فرمایا کہ قوم کی خدمت کرنے کے لیے کوئی اقتدار کی ضرورت نہیں ہے، میں بغیر اقتدار کے قوم کی خدمت کروں گا۔ آپ نے علامہ رشید قرآنی صاحب کو دارالسلام کے اندر اپنا نمائندہ مجلس اتحاد المسلمین کا بنا کے دیا۔ میں وہ تاریخ بتا رہا ہوں مجلس اتحاد المسلمین کی، اور پھر ہم جیسے لوگ مجلس سے منسلک ہوتے گئے اور جدوجہد کرتے رہے، یہ سوچے کہ جماعت ترقی کرے گی، مسلمانوں کا قائد ترقی کرے گا، اور ایک وقت آئے گا پارلیمنٹ میں ہماری نمائندگی ہوگی، ایوان اسمبلی میں ہمارے نمائندگی ہوں گے اور مسلمانوں کو کچھ ملے گا۔ لیکن رفتہ رفتہ جیسے جیسے ہم دیکھتے گئے مجلس اتحاد المسلمین کو جب ہم نے طاقتور بنایا تو پھر ہم کو افسوس ہونے لگا کہ ایک خاندان اس کے اوپر بیٹھ گیا۔ پہلے دادا بیٹے، دادا کے بعد اپنے بیٹے کو بٹھایا، بابا جاتے جاتے 2 بیٹوں کو بٹھا کے چلے گئے، اور اس کے بعد اب اور 2 بیٹوں کی تیاری ہو رہی ہے۔ لیکن مجلس اتحاد المسلمین کی خدمت کرنے والے وہ لوگ جیسے غازی ملت امان اللہ خان صاحب، جیسے ابراہیم بن عبداللہ مسلکی صاحب، جیسے مولانا سید باقر آغا صاحب، جیسے خواجہ ابو سعید صاحب مرحوم، اور سید سجاد اور افسر خان، یہ تمام وہ MLAs ہیں جنہوں نے جماعت کی رات دن خدمت کی، لیکن آج ان کے بچے در بدر ہیں، ان کے بچوں کو دارالسلام کے اندر کوئی جگہ نہیں ہے۔ لیکن سیٹیں ان کو دی جاتی ہے، ان MLA کے بچوں کو کسی کو بلا کے سیٹ نہیں دیتے، خود MLA بنتے ہیں، MP بنتے ہیں، یعنی دارالسلام کو اپنے گھر کی جو ہے ذاتی ملکیت بنا دیا کہ دارالسلام ایک ٹرسٹ ہے، اس کا پیسہ کہاں، اس کا حساب کہاں ہے۔ آج سالار ملت ایجوکیشن ٹرسٹ، ارے تمہارے بابا غریب تھے، تمہارے بابا کے لیے کیا تھا؟ لوگ تمہارے بابا کو کوئی موٹر سائیکل دلا دیے، ایک ہمارا غریب لیڈر ہے تو بابا وہ موٹر سائیکل پہ بیٹھ کے پھرتے تھے۔ کبھی افضل گنج والوں نے تمہارے بابا کو جیپ دلا دی، اس جیپ میں بیٹھ کے پھرتے تو لوگ اس کے اندر پیٹرول ڈلاتے۔ یہ تو تمہارے حالات ہے، یہ پیسہ کہاں سے آیا؟ آج دارالسلام کے اثاثوں کے اوپر قبضہ کر لیا اور کہتے ہیں کہ جماعت اویسی خاندان کی ہے، نہیں ہے، یہ ٹرسٹ ہے، یہ قوم و ملت کی امانت ہے، قیامت میں اس کا جواب دینا پڑے گا۔ یہی وہ نظریات کا ٹکراؤ تھا جس کے اوپر ہم نے غازی ملت کا ساتھ دیا، یہی وہ نظریات کا ٹکراؤ تھا جس کے اوپر ہم نے ڈاکٹر قائم خان نے آواز اٹھائی۔ الحمدللہ غازی ملت الحاج محمد امان اللہ خان صاحب مرحوم نے آپ نے اپنے بچوں کو جو دیا، قوم کی خدمت کا ایک جذبہ دیا، جس میں ڈاکٹر قائم خان صاحب، مجید اللہ کا فرد اور امجد اللہ خان، یہ لوگ نکل کے تحریک کے لیے جدوجہد کرتے رہے، غریب عوام کی خدمت کا جذبہ لیے، مذاق اڑاتے رہے، کبھی مجھے جیلوں میں بند کیا، کبھی مجھے ستایا گیا، اور منجد بچاؤ تحریک کو ہمیشہ کمزور کرنے کی کوشش کی۔ لیکن جو مشن ڈاکٹر قائم خان مرحوم کا تھا، آج اس کے نتائج آپ کے سامنے آ رہے ہیں۔ انہوں نے جو محنت کی، آج اس کا پھل آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے۔ امجد اللہ خان جو محنت کر رہا ہے، اس کا پھل آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے۔ یاقوت پورے کے گلی کوچوں میں مجید اللہ خان فرد گلی گلی گھوم کے جو تقریر کرتے اور لوگوں کو جو ہے آواز لگاتے، اے مسلمانوں، تمہاری دولت ایک خاندان کے ہاتھ میں چلی گئی، تم کو جو ملنا تھا وہ تو نہیں ملا۔ الیکشن میں آتے ہیں، ووٹ لے کے چلے جاتے ہیں، لیکن آج ہم سمجھے کیا وہ جدوجہد ضائع چلی گئی؟ نہیں گئی۔ گزشتہ انتخابات کے اندر یاقوت پورے کی عوام نے بتا دیا کہ دیکھو آپ کی جدوجہد ضائع نہیں گئی، آپ روبک کا الیکشن لڑے، پیسے نہیں ہیں، بچے موٹر سائیکل میں پیٹرول اپنا ڈال کے پیچھے آ رہے ہیں، اور سامنے والا کروڑوں روپے لگا کے الیکشن لڑ رہا ہے، اور اس کے سامنے یہ 808 ووٹ حرام کے ووٹ لے کر آج MLA اپنے آپ کو کہتے ہیں۔ الحمدللہ میں کہوں گا یاقوت پورے کے اندر آج بھی امجد اللہ خان MLA ہے، ہم اس کو MLA مانتے ہیں، ہم فیروز خان کو MLA مانتے ہیں، ہم چوری کے حرام کے ووٹ سے جیتے ہوئے یہ حرامی خارجین کو MLA نہیں مانتے۔
बहरहाल आज अल्लाह का लाख लाख करम है, ये घर से अमान अल्लाह खान साहब के बच्चे निकलते हैं। आगे जाके देखिए आप, आज भी मुजफ्फरुल्लाह खान एडवोकेट, आज अल्लाह ने उनका नाम इतना बुलंद किया, क्रिमिनल एडवोकेट अमानुल्लाह खान साहब बना के गए, अपने बेटे को वकील बनाया। उनकी अपनी सोच से बातें नहीं लगती, मेरे बेटों में वकील होना, और एक वकील भी कैसा वकील बना। आज क्रिमिनल एडवोकेट के अंदर सबसे बड़ा काम मुजफ्फरुल्लाह खान एडवोकेट का है, मेरे वकील भी वही हैं। आज जितने केसेस मेरे ऊपर ये जालिम हुक्म मुझ पर डालते हैं, वो सारे केसेस मुजफ्फरुल्लाह खान के टेबल पे होते हैं। जाओ सलीम भाई, आराम से तकरीर करो, ये केसों की फिक्र मत करो, मुजफ्फरुल्लाह खान जिंदा है, आप मेरे बड़े भाई हैं। सारे केस है, कत्ल का मुकदमा मुझ पर डाला गया, कहाँ कत्ल हुआ नहीं मालूम, लेकिन बैल मुजफ्फरुल्लाह खान साहब के टेबल पे है। बहरहाल दोस्तों, ये खत से निकलते हैं। आपको बताऊं कि इतना मसरूफ वकील रहने के बाद भी सुबह अपनी माँ के पैर छूने के लिए, सलाम करने के लिए एक घंटा आधा घंटा अपनी वालिदा का इंतजार करते हैं कि जब वालिदा आके बैठते हैं तख्त पे, सलाम करके उनके पैर छू के जाते हैं बच्चे। ये अखलाक अमानुल्लाह खान साहब ने अपनी औलाद को दिए। अमजदुल्लाह खान अपनी माँ के आगे 1000 रुपए के लिए हाथ फैलाते हैं, खड़े हैं, अपनी माँ से लेके निकलते हैं, एक घर से निकलते हैं। अरे तुम्हारी तरह नहीं, एक बेटा शास्त्रीपुरम में, दूसरा बेटा बंजारा हिल्स में, तीसरा बेटा बरकतपुरम में, 3, 13, 9, 18, 3 है और 3 तरफ से निकलते हैं, और अपनी खुद अपनी सगी माँ को नहीं पूछते। बीमार माँ की खिदमत करने के लिए तुम्हारे पास वक्त नहीं है, छोटे बेटे के पास अपनी माँ को छोड़ देते हैं। ये अखलाक तुम्हारे हैं, ये तरबियत खाद्य मिलत अलाक मोहम्मद अमानुल्लाह खान साहब की है। आज जैसे ही इलेक्शन हुआ, इनकी गले में आ गई और हैबत घुस गई। कल से पता चल रहा है कि हैबत घुस गई इनको। मैं बोला कैसी हैबत है, तो बोले एक्सरे कराई, हमारा ही कराई, तो हैबत घटी नहीं, हैबत दिखती नहीं ना, वो उनके पैजामे में से हैबत अंदर घुस गई। अब फेसबुक के ऊपर हमारे खिलाफ पोस्टर चल रही, वो कुछ ये ज्ञान वो ज्ञान फला ज्ञान, हमारे मुंह को नहीं लगता, हमारा मुंह बहुत खराब है। बोले चट्टी ज्ञान, हम बोले चट्टी के आ जाते तुम्हारे घर को, वो जने हमारे पास जम्मू जी के, अब बिलान की काम बाटे, बेटी काम बाटे, चाय की काम बाटे। अमजदुल्लाह खान अब ज्यादा पुकारा करे, जवानों को बुला के चट्टियां बांट देते, पूरे तुम्हारे घरों में घुस जाते, तुम्हारे घर में तैयार ना तो जाने को पूरा चले जाते, यार पूरी चट्टी ज्ञान घर को आ जाते। बहरहाल बड़े बड़े पेजों पे, इनकी हिदायत पे मैं तो आप लोगों को कहूंगा, जो सबसे बड़ा दलील है ये बड़ा भाई है, ये यहूदी है। अब इसकी दाढ़ी, टोपी, शेरवानी, वो फिल्म के हाथ में तस्वीर, ये यहूदियों का ड्रामा है। यही सबको हिदायत देता है, ये काम करो, ऐसा करो, ऐसा करो, ऐसा करो। और अगर कोई झगड़ा करके आता है तो उनको गले लगाता है, कोई कत्ल करके आते हैं तो उनको बाजू बिठाता है, कत्ल करे, अरे परेशान मत हो, इलेक्शन में काम आएंगे बच्चे, ताकतवर है, एरिया में फोकसिंग करेंगे, लोगों को डराएंगे। तो ये हाल है। हाँ, ये पूरे माफिया का सदर है, पूरे गुंडों का, साथियों का सदर है। हैदराबाद के पूरे रौडी कांपते इनसे, जाके इनके घर के ऊपर बैठ के हाथ जोड़ते, मीटिंग होती है रौडियों की, रौडियां बैठते हैं और रौडियों को हुक्म देते हैं कि देखो भला आपने जरा उसको देख लो। आप ऐसी दादागिरी चलने वाली नहीं है। याकूब कुरैशी की आवाम ने बता दिया, खास तौर से याकूब कुरैशी की खवातीन को सलाम, गरीब औरतों को मुझे फोन करके बोले तकरीबन 500 रुपए दे रहे, मैं बोला ले लो ले लो, वो हराम का हमारे इनके पास है, 500 रुपए ले लो, सिलेंडर को वोट डालो। कुछ कर रहे हैं दोनों काम, 500 रुपए लेते गए, सिलेंडर को डालते गए, इन्होंने क्या समझ रहे, जाके ही पतंग को डाल रहे हैं, उनके पैसे दे रहे। लेकिन औरतों का, गरीब औरतों का मिजाज देखिए, मुझसे कहने लगे जब हमारे नालों में पानी आ गया, घरों के अंदर इतना पानी था, सलीम अंकल आप आके राशन बांटे,
آپ آ کے بلینکٹاں بانٹے، آپ آ کے کپڑے بانٹے، آپ آ کے بچھانے کا سامان دیے، جہاں تک کہ نالوں کے طرف جب مجھ سے خواتین نے کہا کہ کلام مجید بھی جو ہے وہ ہو گئی، تعلیمات بھی خراب ہو گئی، تو پھر میرے امریکہ سے دوست نے کہا اس ویڈیو کو دیکھ کر کتنے کلام مجید چاہیے، کتنے تعلیمات چاہیے، کتنے ترتیب چاہیے، میں سکھاتا ہوں۔ میں خدا خود ڈپو پہ گیا، ان کو بات کروایا، انہوں نے کہا کہ جتنے ہزار، جتنے سینکڑوں، جتنے لوگوں کو سلیم صاحب دینا چاہتے ہیں جو میں آپ کو پیسے بھیجوں گا۔ پھر وہاں سے میں نے قرآن شریف کے تعلیمات دے، پورا مصطفیٰ نگر، پورا قدم لیا، سارا گنگا نگر، سب کو میں نے کہا جو پاک صاف خواتین ہیں آپ آئیے اور لے کر جائیے گھر سے۔ تو وہ لوگ کس طریقے سے بتائیے منزل بچاؤ تحریک کو چھوڑ کر ان کو ووٹ ڈالیں گے، ان کے پیسوں کو چھوڑ ڈالیں گے؟ نہیں۔ اب جب بھی الیکشن آ رہا ہے، ہمارا ایم پی کیسا ہو آپ لوگ پکارنا، امجد اللہ خان جیسا ہو۔ ہمارا ایم پی کیسا ہو، تھوڑا زور سے بولو یار، یعقوب پورے کی آواز ہے۔ ہمارا ایم پی کیسا ہو، ہمارا ایم پی کیسا ہو۔ یہ سنتے کے ساتھ دونوں بھائیوں کو لال پیلے بوٹے ہرے میں موشن آ جائے، حیرت ہے۔ امجد اللہ خان کھڑے تو میں ہار جاتا ہوں، حیرت ہے۔ پھر نکل کے بڑے بازار میں آ کے ایک سرکاری کی بریانی کے ہوٹل کا حصہ تھا، ایک پلیٹ میں 3 کھا رہے، لمبو بمبو چمبو وغیرہ، تینوں کھا کے 3 منٹ کا انٹرویو بھی دے رہے، بریانی بہت اچھی ہے۔ ارے لوگوں دارالسلام کو گئے تو آپ ملتے نہیں تھے، تکبر کا یہ عالم تھا، اور آج ارے تم کا امجد اللہ خان منزل بچاؤ تحریک، اسد الدین، اکبر الدین، وہ نوبت پہ لا دی، کیا تم چھٹیوں کے اوپر آ گئے؟ آنے والے دنوں میں ایک ایک گھر کی چوکھٹ پر کھڑے آپ کو نظر آئیں گے۔ اماں ووٹ دینا، خالہ ماں، چچی ماں آپ کو پھپھا بھی بولی ہے، بلکہ آپ کو بابا بھی بولی ہے، روئیے کھڑے کے، ہاں ایسا اٹھا کے دامن اٹھا کے روئیے، ہمارے بالکل دامن اٹھا کے روئیے، روکو بولیے ووٹ دو۔ لیکن نہیں، انشاءاللہ دیکھو کشن ریڈی الیکشن ہارا، یہاں سے ایم ایل اے ہار گیا امبر پیٹ سے، جا کے ایم پی بنا سکندرآباد سے، پھر منسٹر بن گیا۔ اچھا ریونت ریڈی چیف منسٹر، ورنگل میں الیکشن ہارا، ملکاجگیری سے ایم پی بنا، اب آج کیا بنا؟ یہ یعقوب پورے سے ہار کے بول کے پست مت ہو۔ اللہ تعالیٰ ایم پی دکھاؤں گا پارلیمنٹ میں، امجد اللہ خان اٹھ کے پارلیمنٹ میں مسلمانوں کے حیدرآباد کی آواز اٹھائے گا، اور بی جے پی کی دلالی نہیں کرے گا۔ بی جے پی کے دلال امت شاہ مودی کے لوگ ہیں، میں شروع سے بولتا ہوں کہ بی جے پی کی بی ٹیم ہے، یہ لوگ جا کے ہندوستان میں یوگی کو جتا کے آئے، گجرات میں جتا کے آئے، وہاں جا کے جتا کے آئے، ہر جگہ جا رہے جتا کے آتے یہاں بیٹھ جائے، یہاں کیوں بیٹھے ہیں؟ یہاں مسلمان ووٹ دے دیتے۔ اب ایک کام کریں گے اپن، اب وہ بہت خدمت کرے، وہ پھرا بچارا وہ اسد الدین اتنا پھرا وہ خدمت کرا ہے، اب اس کو جو ہے آرام دینا اپنی ذمہ داری ہے مسلمان کی۔ اب 2024 میں اسد الدین اویسی صاحب آپ گھر میں بیٹھو، دارالسلام کا کام کا بڑا دیکھو تو پورا عوام کے درمیان میں گر کے 5 سال کے مسائل دیکھو، جب تک ایک نوجوان بچے امجد اللہ خان کو پارلیمنٹ میں جا کے کام کرنے دو تو آپ کے دعویٰ میں الحمدللہ